बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर रिस्क तंग हो गया है या रिस्क में रुकावटें आने लगी हैं तो घर के कोने में आज आपने ये छोटा सा काम करना है। इंशाअल्लाह बेतहाशा दौलत आने लगेगी। रिस्क ऐसे आपके पीछे आएगा कि आपको पता भी नहीं चलेगा। घर में रिस्क के ढेर लगना शुरू हो जाएंगे। आज का ये अमल बहुत ही ज्यादा खास अमल है। मेरे वो तमाम भाई, मेरी बहनें, मेरे दोस्त जिनके घरों में रिस्क की तंगदस्ती है, गुर्बत है, अगर आप माली तौर पर बहुत ही परेशानी का सामना कर रहे हैं, आपके हालात बहुत तंग हो चुके हैं, कहीं से रिस्क का दौलत का इंतजाम नहीं हो रहा, बेरोजगार हैं, अगर ऊपर से कर्ज चढ़ा हुआ है वो उतरने का नाम नहीं ले रहा, आप तालीम याफ्ता हैं, आपके घर में तंगदस्ती ने घेरा डाल दिया है, यानी किसी किस्म की भी आपको रिस्क की तंगी का मामला हो, रिस्क की परेशानी हो, तो आज चुप करके आपने अपने घर में ये छोटा सा अमल कर लेना है। इंशाअल्लाह यकीन माने कि इस अमल को करते ही जितनी भी घर में नहुसतें होंगी वो खत्म हो जाएंगी, जितनी भी घर में नाइतफाकियां होंगी, नाराजगियां होंगी, बेबरकती होगी, वो सारी की सारी खत्म हो जाएगी। बस आपने परेशान नहीं होना, मायूस नहीं होना, क्योंकि मायूसी जो है वो बहुत बड़ी शैतान की तरफ से दी जाने वाली एक आफत है। हजरत अली अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, मुसीबत के वक्त घबरा जाना मुसीबत से बड़ी मुसीबत है। मुसीबत के वक्त कभी भी घबराना नहीं चाहिए, क्योंकि जब आप मुसीबत के वक्त घबराना शुरू कर देते हैं तो और मुसीबत से बड़ी मुसीबत पैदा हो जाती है। एक तो आप वैसे ही घबराए हुए होते हैं, ऊपर से जो मुसीबत आप पर टूट पड़ती है वो अलग होती है, आपका घबरा जाना एक अलग हो जाता है। कभी भी मुसीबत के वक्त घबराया मत करें। अल्लाह की ज़ात पर पूरा भरोसा रखकर, अल्लाह को याद करके, अल्लाह का जिक्र करके दुआ मांग लिया करें, क्योंकि इंसान की परेशानी की जो सबसे बड़ी वजह है वो यही है कि इंसान तकदीर से बहुत ज्यादा और वक्त से पहले चाहता है। इंसान चाहता है कि उसको वक्त से पहले ही सब कुछ मिल जाए और तकदीर से ज्यादा मिल जाए, लेकिन अल्लाह पाक चाहता है कि आप सब्र करो, अल्लाह को याद करो, अल्लाह से दुआ मांगो, क्योंकि दुआ ऐसी चीज है जो तकदीर को बदल देती है, तकदीर से ज्यादा दे सकती है। और सब्र ऐसी चीज है जो आपको वक्त से पहले तो नहीं दे सकता, लेकिन सब्र करने से हो सकता है आपको इतना मिल जाए कि जितना आपको वक्त से पहले नहीं मिला हो, और सब्र करने से आपको इतना ज्यादा मिल जाए। इसलिए कभी भी परेशान ना हो, कभी भी मायूस ना हो। आज मैं आपको जो अमल बताने जा रहा हूँ, इस अमल में आप लोगों ने एक सादा पेपर लेना है और एक पेंसिल ले लेनी है। पेंसिल आपने बॉल पॉइंट ले लें या पेन ले लें, स्याही वाली पेंसिल या पेन या मार्कर आपने लेनी है, कच्ची पेंसिल नहीं लेनी। एक पेन लेकर, पेंसिल लेकर और एक सादा कागज लेकर आप आराम से बैठ जाएं। जो अमल मैं आपको बताने जा रहा हूं, इसको आप खुद भी कर सकते हैं और अपने घर वालों में से किसी को कहकर भी करवा सकते हैं। एक कागज अपने सामने रखकर आपने एक पेंसिल लेनी है और उस पेंसिल से सबसे पहले आपने दुरूद शरीफ पढ़ना है। दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद आपने उस कागज के ऊपर 35 मरतबा 35 टाइम्स 35 मरतबा आप लोगों ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिख लेना है। 35 मरतबा एक कागज के ऊपर छोटा छोटा करके लिख लें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लिखते भी जाएं और साथ साथ पढ़ते भी जाएं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक मरतबा पढ़ लिया, फिर दूसरी मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, दूसरी दफा पढ़ लिया, फिर तीसरी दफा लिखें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, फिर चौथी दफा लिखें। एक कागज ले लें, उसके ऊपर छोटा छोटा करके 35 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिख लें। मेरे ख्याल से इसको लिखने में ना आपके 5 मिनट लगेंगे, 5 से 6 मिनट, बस इतना सा ये काम करना है। जब कागज के ऊपर 35 बार लिख लें तो आखिर में फिर एक बार दुरूद शरीफ पढ़ लें। अब आपने उस कागज के ऊपर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को लिखकर घर में किस जगह पर लगा देना है। आपके घर का जो फ्रंट है उसके किसी भी कोने में आप लोगों ने वो छोटा सा कागज जो है वो अपने घर की दीवार के ऊपर चिपका देना है। आपके घर का जो फ्रंट है, जो सामने वाला हिस्सा होता है, उसके दाएं या बाएं साइड वाले
فرنٹ پہ کارنر کے اوپر کونے میں لگانا ہے، سامنے نہیں لگا دینا۔ کونے میں آپ لوگوں نے کاغذ کے اوپر 35 مرتبہ لکھی ہوئی بسم اللہ الرحمن الرحیم کو لکھ کر لگا دینا ہے۔ اتنا سا کام کرنا ہے، یقین مانے کہ آپ کے گھر سے شیطان کا گزرنا بند ہو جائے گا، کیونکہ رزق میں کمی، رزق میں بے برکتی، رزق میں نحوست، نا اتفاقی، نا چاکیاں، رکاوٹیں، یہ سب کچھ شیطانی چالوں کی وجہ سے ہوتا ہے، شیطانی طاقتوں کی وجہ سے ہوتا ہے، جس کی وجہ سے گھر میں نا اتفاقی، بے برکتی آنا شروع ہو جاتی ہے، چلتا چلتا کام بند ہو جاتا ہے، ہر کام الٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ آج یہ چھوٹا سا عمل کر کے آپ لوگ دیکھ لو، یقین مانو کہ یہ بسم اللہ کا ایسا کمال دیکھو گے کہ کبھی زندگی میں اتنا فائدہ کسی عمل نے نہیں دیا ہوگا جتنا یہ عمل آپ کو فائدہ دے گا۔ کوشش کرنی ہے کہ یہ جو لکھائی میں نے بتائی آپ کو، یہ صبح فجر کے وقت لکھ کر لگا دیں۔ فجر کا وقت برکت والا، فضیلت والا وقت ہوتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نماز فجر سے پہلے رزق کی تقسیم شروع ہو جاتی ہے، رزق کے دروازے کھولے جاتے ہیں۔ اگر آپ لوگ فجر کی اذان سے کچھ دیر پہلے تہجد کے وقت اٹھ جائیں، تہجد کی نماز ادا کر لیں اور چپ کر کے رات کی خاموشی میں ایک کاغذ کے اوپر 35 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھ کر فجر کی نماز کے بعد اپنے گھر کے سامنے والے فرنٹ والے حصے کے کارنر پہ لگا دیں، آپ دیکھیں گے کہ رزق ایسے گھر میں آنا شروع ہو جائے گا کہ آپ سنبھال نہیں پاؤ گے۔ اگر میرا وہ بھائی، میری بہن جو چاہتا ہے کہ میری کوئی مشکل آسانی میں بدل جائے، میری حاجت پوری ہو جائے، میری مراد پوری ہو جائے، تو وہ بندہ بسم اللہ الرحمن الرحیم 12,000 مرتبہ اس طرح پڑھ لے کہ ہر 1,000 پورا کرنے کے بعد درود شریف پڑھ لے صرف ایک مرتبہ، اور اپنے مقصد کے لیے دعا مانگ لے۔ اس کے بعد پھر 1,000 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے اور پھر درود شریف پڑھ لے اور اللہ سے دعا مانگ لے۔ اسی طرح 12,000 مرتبہ پورا کر لے، یعنی جب 1,000 مرتبہ پڑھے تو درود پاک پڑھ کر اللہ سے دعا مانگ لے، پھر دوسری مرتبہ جب 2,000، پھر 3,000، پھر 4,000، یعنی ہر 1,000 کے بعد ایک دفعہ درود پاک پڑھ کر اللہ سے دعا مانگ لے۔ یقین کرے کبھی رزق دولت میں کمی نہیں آئے گی، اور اس کی جیسی بھی کوئی حاجت، کوئی مراد، کوئی مقصد ہوگا، اللہ پاک اس کو پورا فرما دیں گے۔ میرے وہ تمام بھائی بہنیں جو آج اپنی زندگی میں مایوس ہو چکے ہیں، نا امید ہو چکے ہیں، چاہے وہ شادی کا مسئلہ ہو، رشتے کا مسئلہ ہو، نوکری کا مسئلہ ہو، کاروبار کا مسئلہ ہو، وہ آج کا یہ عمل کر کے دیکھ لے۔ اگر کوئی بندہ اپنی دکان کے اندر لکھ کر لگا دے، اپنے دفتر کے اندر لکھ کر لگا دے، اپنے کاروبار کے اندر لکھ کر لگا دے، یہاں تک کہ اگر اپنی گاڑی کے اندر بھی لکھ کر لگا دے، تو اس کو بھی ایسے ایسے اس کے کمالات دیکھنے کو ملیں گے کہ آنکھوں سے یقین نہیں آئے گا کہ یہ سب کیسے ہو رہا ہے۔ میں اللہ پاک سے دعا کرتا ہوں یہ چھوٹا سا عمل اللہ پاک سب کے رزق، کاروبار میں برکت عطا فرمائے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔